इरशाद भट्टी साहब पहले आए थे आपके पास, सुना है दोबारा आ रहे हैं? आप देखें, उन्होंने कहा था कि भाई मैं आऊंगा, ज़ाहिर है उन्होंने 2-3 पॉडकास्टों में भी उन्होंने कहा है, लेकिन बुनियादी तौर पर तो मैंने उनसे ये कहा था कि जो मेरे वाली चीजें हैं, जो मेरे सवालात हैं, आप ये जाकर मिर्जे के सामने रखें। आप तो फिर आप मेरे पास आए ना कि वो ये कहते हैं तो आप सवाल करें। तो आप मिर्जे के ऊपर होने वाले एतराजात, ये बड़ी आम बात है, भट्टी साहब हो या दीगर कोई लोग हों। मिर्जा ये बड़ा जो ना वो किसे कहते हैं ना, वो शातिर आदमी है, वो अपने एतराज को आवाम तक वो पहुंचाता है, लेकिन भाई जो हमने किए हैं वो तो दो जवाब। वो जो हमने तुम्हारे बारे में चीजें बयान की हैं, तुम उनकी बातें करो, उनके जवाब दो। तो भट्टी साहब पहले उससे वही वाले हमारे सवाल पूछें, लेकिन उन्होंने नहीं पूछे ना उन पे सवाल। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ने अभी ताजा अपने किसी एक चाहने वाले के साथ पॉडकास्ट की, उसमें वही हुआ जो मुझे खदशा था। मैं इरशाद भट्टी साहब से बड़े अरसे से कह रहा था, और अभी मुहर्रम वाली पॉडकास्ट में भी मैंने उनको कहा था कि मुफ्ती साहब पॉडकास्ट से आगे आगे भागेंगे, आपने पीछे पीछे रहना है। और देखें वही हुआ है। अभी उन्होंने पता क्या कहा है, उन्होंने कहा कि पहले इंजीनियर साहब हमारे सवालों के जवाब दें ना, भट्टी साहब उनसे सवालात के जवाबात लें, तो फिर हम अगली बात करेंगे। और भाई तुमने तो अभी तक पॉडकास्ट दी नहीं भाई, 18 सवाल लेके वहां पर गए थे और तुमने रजिस्टर खोल के पूरी तकरीर की, और वो तकरीर वो है जिसका जवाब बहुत पहले आ चुका है। अल्लाह का शुक्र है कि मिसबाई साहब के खामोश होने के बाद हमें मीम्स का मटीरियल मिल गया मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की गुफ्तगू से। वो देसी फनकार टीवी, लो सांबो और ओल्ड्स आर नथिंग, ये 3 जो मीम्स के चैनल्स हैं, उनके ऊपर मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की उस पॉडकास्ट की एक एक बात का जवाब हमारी वीडियोस की शक्ल में ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। इसलिए मुझे उसका जवाब देने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी मैंने जवाब दिए। मैं असल में तो आपने जवाब देने थे। और आज फिर साद रिजवी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला को रिबटल करते हुए मैं वो 5 हवाले रख रहा हूं। उनकी इंजीनियरिंग नहीं कर रहा, मैं कुरान और सुन्नत से तुम्हारे बुजुर्गों के उन अकायद का रद्द कर चुका हूं। तुम्हारे जो जवाब हैं उनके जवाब भी पहले दे चुका हूं। आज सिर्फ मैं रिपीट कर रहा हूं कि इन बातों के जवाब तुमने देने हैं। वैसे तो बहुत ज्यादा है, आला हजरत के 12 अकीदे, वो मेरी वीडियो रिकॉर्ड है। फिल वक्त मैं 5 रेफरेंसेस पंचतन पाक की निस्बत से दे रहा हूं। ये सिर्फ रेफरेंस है, मैं इनकी डिटेल्स नहीं बयान करूंगा, सिर्फ हवाले दिखा दूंगा। पुरानी वीडियोस में मैंने डिस्कस किया है। रेफरेंस नंबर 1, चिश्ती रसूलुल्लाह और उसके साथ जुड़ा हुआ थानवी रसूलुल्लाह। क्योंकि थानवी रसूलुल्लाह अब तुम्हारे खाते में है, तुम उसके ऊपर खामोश हो गए हो। अब तो हमने फतावा रजविया से आला हजरत का फतवा दिखा दिया है थानवी रसूलुल्लाह के ऊपर। अब ये भाग नहीं सकते, ये उनको ये बेनिफिट भी नहीं दे सकते कि थानवी साहब की भी किताब बदल गई है। आलिफ दाद रसाला ये खुद प्रिंट कर रहे हैं, चिश्ती रसूलुल्लाह वाली किताबें ये खुद प्रिंट कर रहे हैं। तो चिश्ती रसूलुल्लाह और थानवी रसूलुल्लाह, इन दोनों को कंबाइंड करें, इसका जवाब देना है कुरान और सुन्नत की रोशनी में। शरी हुक्म बयान करना है। इसके हक में जो मुनाजरे लड़ते रहे उनका शरी हुक्म, उनके निकाह का शरी हुक्म, उनके ईमान का शरी हुक्म, उनकी चाचियों का शरी हुक्म, हाँ ये सारा बयान करना है। फिर उसको बेच के जो कमाई खाते रहे उनकी कमाई का शरी हुक्म, और उस पर जो गूंगे शैतान बने रहे उन शैतानों का शरी हुक्म बयान करना है। दूसरा रेफरेंस कश्फुल माजूब से, जो इनके हजरत अली हजवेरी साहब हैं, उन्होंने नबी इस्लाम के ऊपर उनके सहाबी की बीवी सैयदा ज़ैनब पर बुरी निगाह डालना, नाऊज़ु बिल्लाह, और बाद में अपने अकद में लेना, उससे उन्होंने बाजीद बुस्तामी का शुक्र साबित किया। और तौरात के झूठे वाक़े को बुनियाद बना के जुनैद बगदादी का सहव साबित किया है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर, उनके सहाबी की बीवी पे नजर डाल के और बाद में उससे शादी करने का वाकया कोट करके। इसका जवाब हमें चाहिए भाई। और पीर करम शाह अल अज़हरी, जो तुम्हारे बड़े बुजुर्ग हैं, जिन्होंने कश्फुल माजूब को प्रिंट करवाया, ये वही कश्फुल माजूब है जो हमारे बाबा जी खादम रिजवी भी यूं लहराया करते थे। उसी में ये हवाले मौजूद हैं। उसके मुकदमे में लिखा पीर करम शाह साहब ने कि बड़ी अच्छी किताब है। और ज़ियाउल कुरान जब उन्होंने तफसीर प्रिंट की, उसमें उन्होंने कहा कि ये जो सैयदा ज़ैनब से मुतल्लिक वाक़या है, ये काफिरों ने साजिश करके डाल दिया है। और वो भूल गए कि वो काफिर खुद उनके अपने बुजुर्ग थे, बकौल उनके। एक टिकट में 2-2 मजे लेते हैं। तीसरा रेफरेंस इनके हजरत फरीदुद्दीन अतार ने तज़किरतुल औलिया में बाजीद बुस्तामी के हवाले से नकल किया कि वो कहते थे, मैं ही अर्श हूं, मैं ही कुर्सी हूं,
میں ہی موسا ہوں، میں ہی عیسیٰ ہوں، میں ہی ابراہیم ہوں، میں ہی محمد ہوں، نعوذ باللہ۔ غلام احمد قادیانی دجال نے اپنے آپ کو ذلی نبی کہا تھا، امتی نبی کہا تھا، انہوں نے ڈائریکٹ کہا کہ میں محمد ہوں۔ اس نے تو باطل تعویلات کی کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس، اس کے تحت اس نے جھوٹا دعوی نبوت کیا، لیکن انہوں نے تو ڈائریکٹ کہا کہ میں محمد ہوں، اور پھر کہا میں ہی حق ہوں، انا الحق، یعنی کہ اپنے آپ کو خدا بھی کلیم کر دیا۔ یہ تیسرا حوالہ۔ چوتھا تذکرۃ الاولیاء ہی سے شیخ فرید الدین عطار بازید کے حوالے سے انہوں نے لکھا، وہ کہا کرتے تھے لوائی اعظم من لوائی محمد، قیامت کے دن میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا، نعوذ باللہ، اور محمد اور تمام نبی میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے، نعوذ باللہ۔ اور اس کی نیب قریشی نے تعویل کیا، اس نے کہا ان کے منہ سے اللہ بول رہا تھا تو اللہ کا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا۔ میں اس کی تعویل کر رہا ہوں جو ہے نا لوائی اعظم من لوائی، میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے۔ صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ یہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پہ گئے تو وہاں درخت میں سے آواز آئی انی انا اللہ رب العالمین، تو اللہ تعالیٰ بوٹے سے بول سکتا ہے، زبان ولی سے نہیں بول سکتا۔ تو اب یہ زبان بایزید کی نہیں تھی، زبان ان کی ایک نام رائی ہو رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے۔ اور بھائی اللہ کا جھنڈا تو ہے ہی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں میں، یا وہ مولا علی کے ہاتھوں میں پکڑا دے تو بابے کتوں آ گئے، تو بابے کسی کھنگڑ نہیں دینا۔ تمہارا بابا یہ کہہ رہا ہے کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے، یعنی وہ دو جھنڈے مان رہا ہے، ایک اللہ کا جھنڈا اور ایک محمد کا جھنڈا، یعنی مقابلے پہ لے آیا۔ پھر میں نے بتایا تھا تمہارے بابے کا جھنڈا ہم نے دریافت کر لیا ہے، بخاری مسلم میں حدیث ہے، قیامت والے دن ہر خائن اور غدار کے لیے جھنڈا بلند ہوگا اور کہا جائے گا اس نے دنیا میں خیانت کی تھی۔ تمہارے بابوں کے جھنڈے ہونے نہیں ہیں، جھنڈے چڑھنے نے تھوڑے بابیاں تھے انشاءاللہ۔ پانچواں ریفرنس کشف المحجوب سے حضرت علی اجمیری اور تذکرۃ اولیاء سے حضرت فرید الدین عطار۔ احترام سے نام لے رہا ہوں، یہ کہتے ہیں کہ نام احترام سے نہیں لیتا، میں تو احترام سے نام لیتا ہوں۔ دونوں نے رسول اللہ کے اوپر جھوٹ باندھا، امام حنیفہ کی شان کو بلند کرنے کے لیے امام حنیفہ کے اوپر جھوٹ باندھا کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ رسول اللہ کی قبر مبارک سے وہ ہڈیاں سمیٹ رہے ہیں اور بعض کو بعض سے الگ کر رہے ہیں، اور تعبیر یہ بیان کی کہ نبی الاسلام کی سنتیں جمع کریں گے۔ سنتیں تو کوئی نہیں جمع کی، سنتیں تو پھر بھی جمع نہیں ہوئی ہیں، کوئی حدیث کی کتاب ان کی دنیا میں موجود نہیں ہے ہی جھوٹ، فراڈ۔ نبی الاسلام کی قبر مبارک میں ہڈیاں دکھانا یہ شیطانی خواب ہو سکتا ہے، رحمانی خواب نہیں ہو سکتا، ویسے تو یہ ہے ہی جھوٹ۔ اس گستاخی کا بھی ہمیں جواب چاہیے۔ کہتے ہیں جی خواب کے اوپر کنٹرول نہیں ہوتا، تو شیطانی خواب کون نا؟ اسے رحمانی خواب کہہ رہے ہو، اللہ کی طرف سے بشارت، اللہ یہ دکھائے گا کہ میرے نبی کی ہڈیاں ہیں قبر میں۔ اللہ نے دکھانا ہوتا تو ہم سے سیکھ لو، ہم بھی بریلوی رہے ہیں، ہاں وہ بھی کیا دن تھے، ہم بھی ایک جن تھے، آج ہم دیو ہیں، ان جنوں کے بھی پیو ہیں۔ تمہارا کام تھا، تم کہتے ہیں کہ انہوں نے خواب میں دیکھا نبی اسلام کے برتن سمیٹ رہے ہیں، آپ کا آسا مبارک، آپ کا کرتا مبارک، تم نے پکڑ کے نبی اسلام کی ہڈیاں بتائیں۔ تو یہ 5 حوالے قرآن و سنت سے میں نے ان چیزوں کا رد کیا۔ ایک ایک چیز کی انجینئرنگ کی، وہ 1 گھنٹہ اور لگ جائے گا، میری کافی ساری ویڈیوز ریکارڈ ہیں۔ آج صرف میں 5 حوالے بتا رہا ہوں، یہ تو میں نے ان کے بچے کو پڑھا دیے ہیں، اور آج تک آ کے کسی نے ویڈیو میں علمی جواب نہیں دیا، ہمیشہ گالیاں نکالی ہیں۔